बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में हाजिर है जी। एक अहम डेवलपमेंट है और वो डेवलपमेंट ये है कि जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से जो आर्डर जारी किए गए, जो तौहीन अदालत वाला मैटर था, एडिशनल रजिस्ट्रार को जो उन्होंने तौहीन अदालत दी, और वो जो कस्टम एक्ट की सेक्शन 221 से मामला शुरू हुआ था, उस पर मंसूर अली शाह ने आज खुद नोटिस लिया। आर्टिकल 191A को उठा के लेके बैठ गए, और फिर वो जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में चला गया तो इन्होंने एडिशनल रजिस्ट्रार को नोटिस जारी किया। कभी इनका बेंच 3 था, फिर 2 का बना, फिर ये चीज़ें चलती रही। फैसला महफूज है, फैसला भी शायद मंडे को ही आ जाए। लेकिन इन सारी चीज़ों को अगर आप सामने रखें तो एक और चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जो आज हक़ाइक़ सामने आए हैं। वो ये हैं कि एडिशनल रजिस्ट्रार जिनके खिलाफ तौहीन नज़र अब्बास, जिनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की अटैम्प्ट हुई है, तो उसने सुप्रीम कोर्ट में जो अपना इंट्रा कोर्ट अपील दायर किया है, उसमें उन्होंने बड़े इंकशाफात किए हैं। और वो इंकशाफात सही मंसूर अली शाह से मुतल्लिक़ है। उससे अब ये लगता है कि सही मंसूर अली शाह ने अपनी जो आर्डर्स हैं, अपनी जो जजमेंट्स हैं, उसमें बड़ी मैनिपुलेशन की है। वही तौहीन अदालत और उससे मुतल्लिक़, और क्या मैनिपुलेशन की है, तरीक़ें तक भी चेंज की हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि अब ये मेरा मौक़िफ़ नहीं है, बल्कि उसी एडिशनल रजिस्ट्रार का है जिस बेचारे को कुर्बानी का बकरा बनाया जा रहा है। तो देखें, अब वो उसको फंसाने की कोशिश की तो वो हक़ाइक़ सामने लेके आया। अब वो हक़ाइक़ सामने रखें और मंसूर अली शाह की वो बात भी सामने रखें कि ओपन कोर्ट में भी इसने झूठ बोला ना, तो इसका मतलब क्या है? फिर मैं ये नहीं कहूँगा कि ये झूठे हैं। बात ये है कि जो ओपन कोर्ट में एक दिन एक बात करे, दूसरे दिन उस बात से मुकर के और अपनी बात की तरदीद कर रहा हो, तो उसको आप क्या कहेंगे? आप नाम खुद तजवीज़ कर लें, मुअज़्ज़ज़ जज है, मुझे कहना अच्छा नहीं लगता। तो बहरहाल वो इमरान खान की तरह ये भी शायद सादिक अमीन है, जैसे खान सादिक है वैसे मंसूर सादिक है। सिंपल सी बात है, और मैं कुछ नहीं कहूँगा। तो इसी वजह से अब कोर्ट में तो इन्होंने जिस तरीके से मौक़िफ़ बदले, इसी तरीके से इन्होंने फ़ैसले भी बदले, फ़ैसलों में तरीक़ें भी बदल डाली। मतलब शाही कोर्ट है ना, मंसूर अली शाह का शाही कोर्ट है, तो उनका मर्ज़ी है, जो भी जैसा भी करें। तो अब जो मौक़िफ़ है ना इंट्रा कोर्ट अपील में, जो मुतलका एडिशनल रजिस्ट्रार ने नज़र अब्बास ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया, वो सुनने के लायक है। अच्छा जी, वो कहते हैं बेंचेस इख्तियारात का मुकदमा 13 जनवरी को 27 जनवरी तक मुलतवी किया गया था। 13 जनवरी को जब इसने पहली समाअत की थी, तो उसकी समाअत इसने 27 जनवरी के लिए मुलतवी की थी। समझ गए हैं? 27 जनवरी के लिए मुलतवी की थी, यानी कि अब जो पीर आ रहा है। लेकिन फिर क्या होता है? वो कहते हैं बाद में मिलने वाले दूसरे हुक्मनामे में समाअत की तारीख तब्दील कर दी। फिर जो दूसरा इन्होंने आर्डर लिखवाया, उसमें उन्होंने तारीख ही तब्दील कर दी। अब बादशाह बंदे हैं, तारीख रद्द बदल करते रहते हैं, अपने ही जुडिशल आर्डर की खुद ही वायलेशन कर रहे हैं, तो फिर कहते हैं मेरा जुडिशल आर्डर था। well, क्या कह सकते हैं जी। अच्छा जी, वो कहते हैं दूसरे हुक्मनामे में समाअत की 27 जनवरी की तारीख 16 जनवरी कर दी गई। वाह जी वाह, शाह जी, कहाँ 27 कहाँ 16। ठीक। अब वो कह रहे हैं 16 जनवरी को एक जज ने खुद को बेंच से अलग कर लिया। वो कहते हैं मेरे खिलाफ शोकाज नोटिस वापस लिया जाए, मुझे इस मामले में कुर्बानी का बकरा बनाया जा रहा है। मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं कि एक तरफ मुझे अदालत ने शोकाज नोटिस जारी किया, तो दूसरी तरफ प्रेस रिलीज जारी करके मुझे OSD बना दिया गया और कहा गया कि मेरी गलती से किसी रेगुलर बेंच में केस जो है वो फिक्स हुआ है, मुझे इस मामले में दोहरी सज़ा दी गई। बात तो उसकी ठीक है कि एक तरफ कि अगर भाई गलती मेरी थी कि मैंने मामला रेगुलर बेंच, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच की बजाय रेगुलर बेंच में फिक्स हुआ, तो ने कहा मुझे दोहरी सज़ा। एक साइड पे मेरे खिलाफ मंसूर अली शाह जो है वो तौहीन अदालत का कार्रवाई चला रहे हैं, दूसरी तरफ मुझे रजिस्ट्रार हाफिज़ ने जो है वो संगीन गलती का मुर्तकब ठहराते हुए मुझे OSD बनाया। उसने मेरा क्या कसूर है? ठीक है। आगे वो लिखते हैं कि शोकाज नोटिस जारी करने से कबल मुझे वजाहत देने का मौका फराहम न करना सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 की खिलाफ वर्जी है। ये बात ठीक की है भाई, मैं भी तो इंसान हूँ, मेरे भी तो राइट्स हैं, बेशक मैं जुडिशल अफसर हूँ, तो भाई मुझे मेरा मौक़िफ़ तो साबित करने दें कि मैं मौक़िफ़ इख्तियार क्या करता हूँ। आपने तो अहम ही तौहीन अदालत मेरे ऊपर डाल दी। वो कहते हैं सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 की खिलाफ वर्जी है। फिर कहते हैं मुझे शोकाज नोटिस जारी करने से कबल नेचुरल जस्टिस के असूल को मद्देनज़र नहीं रखा गया। जो कुदरती इंसाफ होता है उसको, मंसूर अली शाह साहब है ना, शाह जी तो बादशाह हैं, उन्होंने तो सिर्फ उनके जहन में जो सवालात थे वही उन्होंने, इसी वजह से तो वो तरीक़ों को भी रद्द बदल करते रहे। इसी वजह से ओपन कोर्ट में बैठ के
جو ہے وہ ایک دن کچھ کہتے تھے، دوسرے دن کچھ کہتے رہے، اپنے ہی باتوں کو جو ہے وہ نل اینڈ وائڈ کرتے رہے۔ تو بہرحال آگے وہ لکھتی ہے، مجھے جاری کیا گیا شکاز نوٹس کالعدم قرار دیا جائے، رجسٹرار آفس کا جاری کیا گیا آرڈر بھی خلاف قانون قرار دیا جائے، میرے خلاف چلائے گئے کیس پر حکم امتناع جاری کیا جائے اور توہین عدالت کیس کا پورا ریکارڈ منگوایا جائے تاکہ فیصلہ ہو سکے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انہوں نے مجھے توہین عدالت دیا ہے وہ پورا ریکارڈ۔ اب اصل بات مسئلہ کیا ہے، اب میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ جو ایڈیشنل رجسٹرار نے یہ انٹرا کورٹ اپیل لکھی دی ہے، انٹرا کورٹ اپیل میں وہ اب وہ حقائق سامنے لے کے آیا ہے جو میری، آپ کی، جو عام پبلک کی نظر میں نہیں تھے۔ اب یہ 6 رکنی بینچ جو ہے وہ اس پہ سماعت کرے گا۔ اب اگر 6 رکنی بینچ میں یہ چیزیں ثابت ہو جاتی ہیں تو منصور علی شاہ کہاں پہ سروائیو کریں گے؟ اسی وجہ سے اس نے اس 6 رکنی بینچ کو، منصور علی شاہ صاحب نے وہ جو 6 رکنی بینچ ہے جسٹس جمال خان والا، اس کو بھی متنازع بنانے کے لیے اس نے وہ لیٹر لکھا ہے جی، اور مفادات کا ٹکراؤ ہے۔ مفادات کا ٹکراؤ کیا شاہ جی کا نہیں ہے؟ ہم تو شروع دن سے کہتے تھے کہ شاہ جی جو ہے وہ 26ویں ترمیم سے متعلق کوئی بھی مقدمہ سن بھی نہیں سکتے، نہ اس پہ سوال اٹھا سکتے ہیں جب تک اس کا، ایون کہ جسٹس جمال خان نے کہا تھا شاہ جی آپ سب جوڈیس میٹر پہ اپنی رائے زنی نہ کریں، تو انہوں نے اس رائے زنی تو درکنار انہوں نے اس پہ جوڈیشل آرڈر کرنے شروع کر دیے۔ اب وہ جوڈیشل آرڈر میں طریقے بدل دی گئی خود صحیح منصور علی شاہ نے، یعنی کہ 13 جنوری کو کہتے ہیں کہ یہ مقدمہ لگے گا 27 جنوری کو، تو پھر اس کو 16 جنوری کو لگا دیا، 14 جنوری کو، 16 جنوری، بس سمجھ نہیں آتی منصور علی شاہ صاحب کیا کرتے رہے ہیں۔ تو اب لیٹر بھی لکھ رہی ہیں۔ تو اب یہ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب بہت آگے چلے گئے ہیں۔ وہ جو میں نے پہلے ویلاگ میں کہا کہ جو کوششیں کی جا رہی تھی منصور علی شاہ کو رائے راست پہ لانے کی اور ان کو کہنے تھی، وہ ساری انہوں نے غارت کر دی ہیں۔ اب ان کے خلاف جو اب یہ ہے کہ 27 جنوری کو کیا ہوگا، یہ بھی بڑا اہم دن ہوگا۔ 27 جنوری کو تو 26ویں ترمیم کا مقدمہ لگا ہوا ہے، اور منصور علی شاہ جس مقدمے کو اپنے پاس سننا چاہتے تھے وہ مقدمہ بھی اب وہ ادھر لگا ہوا ہے۔ ایک تو وہ اہم میٹر ہے، اور دوسرا سب سے اہم معاملہ جو ہے 27 جنوری کو وہ یہ ہے کہ انٹرا کورٹ اپیل پر اب سماعت ہوگی۔ اب اگر وہی بینچ برقرار رہتا ہے اور جسٹس منصور علی شاہ نے جن پہ اعتراض کیا ہے، جسٹس جمال خان اور جسٹس محمد علی مظہر، اگر وہ اپنے بینچ میں موجود رہتے ہیں، اور وہ دیکھیں اب یہاں پہ ہولی سولی انہی کا اختیار ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب بھی کسی جج پہ اعتراض ڈالا جاتا ہے، اعتراض داغا جاتا ہے، اعتراض داخل کیا جاتا ہے، تو وہ اس جج کی مرضی اور منشا ہوتی ہے کہ وہ اس اعتراض کو کتنا وزن دیتی ہے، اور وہ بیٹھتے ہیں یا کیونکہ اور کوئی ان کو اٹھا نہیں سکتا۔ ٹھیک ہے، اب منصور علی شاہ کا اعتراض ویلڈ کتنا ہے؟ میرا نہیں خیال اس میں کوئی ویلیڈیٹی ہے، کوئی چیز ایسی ہے، بالکل بھی نہیں ہے۔ تو اب 27 جنوری کا جو سورج ہے وہ بتائے گا، 27 جنوری کو جب 1 بجے اس مقدمے کا سماعت ہوگا تو ہی صورتحال کلیئر ہوگی کہ اصل سچویشن ہے کیا اور کس سمجھ جاتی ہے۔ اگر یہ بینچ 6 رکنی بینچ ہی پروسیڈ کرتا ہے تو پھر معاملات جو ہیں وہ کس سمجھ جائیں گے، اور اگر 6 رکنی کی بجائے وہ 4 رکنی بینچ بن جاتا ہے اور جس کی سربراہی اطہر من اللہ کرتے ہیں، پھر معاملات کدھر جائیں گے۔ تو یہ اہم چیزیں اور اہم ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں پیر کو، تو آپ بھی بکل اپ رہے، اپنے آپ تیار رہیں، اور دیکھتے ہیں کیا کچھ نیا ہونے کو ہے۔ تو بہرحال آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، یہ اہم ڈیولپمنٹس تھی، میں نے کہا آپ کو آگاہ کروں۔ ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔